जिनके पार होती, तो अगर घोड़े को ऊपर जाना है लेके किसी को, तो उसके पार भी होने चाहिए। तो हर चीज को समझने के लिए कॉन्टेक्स्ट जो है, कॉन्टेक्स्ट जरूरी है, पास्ट एक्सपीरियंस जरूरी है, ताकि कम्युनिकेट हो जाए बात। क्योंकि जबान जो है ना, देखिए वो अरबी हो, अंग्रेजी हो, उर्दू हो, फारसी हो, कोई जबान जो है वो हमारी जबिल्लत में शामिल नहीं है। तमाम जबानें जो हैं वो एक्वायर्ड नॉलेज है, ठीक, वो लर्नेड एक्सपीरियंस है। अंग्रेज बच्चा इसलिए अंग्रेजी नहीं बोलता कि वो एमए अंग्रेजी करके पैदा होता है, वो अंग्रेजी इसलिए बोलता है कि वो अपनी गिरद से अंग्रेजी सीखता है। पंजाबी बच्चा पंजाबी सीखता है, ठीक, सिंधी बच्चा सिंधी सीखता है। ठीक, ये कॉन्टेक्स्ट तो वाज़ेह है। तो जबान क्योंकि इंसान का अपना एक्वायर्ड नॉलेज है, और मॉडर्न रिसर्च के मुताबिक जबान सिर्फ 80,000 से लेके 1 लाख साल पुरानी चीज है, बहुत पुरानी नहीं है। ये इंसान की जदीद तरीन अचीवमेंट्स में से एक है कि उसने नॉलेज बहुत पुराना है, ठीक है, क्योंकि नॉलेज का ताल्लुक जो है वो हमारी जो 5 सेंसेस हैं, इंस्टिंक्ट्स हैं, उनसे है कि मैं देखता भी हूँ, मैं सुनता भी हूँ, सूंघता भी हूँ, चखता भी हूँ, तो वो मैं देखता रहता हूँ। लेकिन जब हम कम्युनिकेशन की बात करते हैं, दूसरों से शेयर करते हैं अपने एक्सपीरियंसेस को, उसके लिए हमें एक व्हीकल की जरूरत थी। वो एक बहुत नई इजाद इंसान ने की जबान की, ताकि वो दूसरों को अपने एक्सपीरियंसेस में शेयर करवा सके कि मैं ये समझता हूँ, हमारे नातिक बन जाए। ठीक है डॉक्टर साहब, 2 बातें डॉक्टर साहब ने फरमाई। एक तो बुनियादी बात ये कही कि जो वही की इंटरप्रिटेशन है, उसके जो इस्तिलाहें हम इस्तेमाल करते हैं, जो तावीलात करते हैं, वो उस इंसान को सामने रख के करते हैं जो हमारा मुखातिब है बुनियादी तौर पर। और दूसरी बात उन्होंने पहली जो इसके बारे में इरशाद फरमाई, मैं चाहता हूँ कि दोनों पे आपके कमेंट्स हमारे सामने आ जाए। हाँ, लेकिन मैं पहले एक और बात का मतलब जवाब देना चाहूँगा जो इरशाद फरमाई थी वजाहत में हमारे मतलब डॉक्टर साहब ने, कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही अरबी में इसलिए है कि आप अरब थे, अरबों में आए थे और अरब उनके मुखातब थे। अगर यही वजह होती तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर अरबों के लिए पैगंबर ना होते, ना उनकी वही पर आज हम बहस कर रहे होते। तो इसका मतलब ये है कि कोई और वजह है जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाह रहा था, और वो वजह कुरान ने खुद अपने लफ्ज़ों में बयान की है। अरबी ज़ुबान का ताल्लुक अक़ल से जोड़ा गया है। यानी मैं फिर से इस मतलब वही को पढ़ूँ कि इन्ना जालनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम अक़ल से काम ले सको। अब आप ज़ुबानों के ऊपर जब जाएंगे तो आप देखेंगे कि दुनिया में ज़ुबानें आई हैं बहुत सारी। हज़रत आदम भी कोई ज़ुबान बोलते होंगे, लेकिन वो ज़ुबान कौन सी थी हमें नहीं मालूम है। और इसी तरीके से उसके बाद के लोग जो ज़ुबानें बोल रहे हैं हमें नहीं मालूम है। दुनिया में हज़ारों ज़ुबानें आई, नापैद हो गई, आज उन ज़ुबानों से कोई वाकिफ़ नहीं है। इवन के जो पैगम्बर आज हमारे यहाँ इस वक्त उनके नाम पर मुख्तलिफ मज़ाहिब मतलब मौजूद हैं, तो वो ज़ुबानें भी अब ख़त्म हो चुकी हैं। हेब्रो जो है एक जदीद अंदाज में फिर से दोबारा असर नो तामीर की जा रही है, लेकिन ओरिजिनल स्क्रिप्चर हेब्रो का तौरेत का मौजूद नहीं है। अच्छा, ये तमाम ज़ुबानों के साथ क्या हशर हुआ है, सिर्फ उन ज़ुबानों की बात नहीं कर रहा, बल्कि खुद उर्दू ज़ुबान का भी मामला यही है। 200-250 साल पहले की उर्दू आप देख लें और आज की उर्दू देख लें आप, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हम ये जो आज गुफ्तगू कर रहे हैं, अगर हम अमीर खुसरो के अहद में हों तो हमारी गुफ्तगू उनके लिए बिल्कुल एक फजूल सी गुफ्तगू होगी, नाकाबिल फ़हम है। और अगर अमीर खुसरो भी आज आपके प्रोग्राम में आ जाएं और अपने अशार आपके सामने सुनाएं, पेश करें, ज़हाल मिस्की मगुन तगाफुल वराए नईना बनाए बतियाँ, किताब हिजरा नदार मेजा के लेहू काहे लगाए छतियाँ, शायद मैंने शेर सही पढ़ा तो आप होंगे और अमीर खुसरो होंगे। तो बताइए इस शेर अमीर खुसरो उर्दू वालों में जो है वो कैसे अजनबी बन जाएंगे? लोग उनके लिए अजनबी, वो उनके लिए अजनबी। तो यूँ, और अंग्रेजी का भी यही आलम है कि वो चौसर के बारे में हमने ये सुना है कि उसकी अंग्रेजी के जानने वाले आज मतलब अंग्रेजों में भी नहीं है। हाँ। अच्छा, जो रसूलुल्लाह अरबी बोलते थे, क्या ये मौजूदा नहीं है कि वो अरबी आज भी जिंदा है, मौजूद है? ये सही नहीं है डॉक्टर साहब, ये दुरुस्त नहीं है। उस जमाने में अरबी के 70,000 फोनिक्स थे, आज के जमाने में अरबी के 3.5 लाख फोनिक्स हैं। पहली बात। दूसरी बात यह है कि हर जिंदा जबान तब्दील होती है, जो जिंदा रहेगी, जितने अरसे जिंदा रहेगी उसमें तब्दीली होती जाएगी। और एक बात यह कि जो आपने फरमाया कुरान का, बिल्कुल सही फरमाया कि यह अरबी में इसलिए है कि लोग अपनी अकल इस्तेमाल कर सकें। अकल तब इस्तेमाल कर सकेंगे जब बात उनकी समझ में आएगी
اور عربوں کی سمجھ میں جب آئے گی جب عربی میں بات کریں گے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ عربی میں اس لیے کہا گیا کہ لوگ اپنی عقل استعمال کر سکیں. کون لوگ عقل استعمال کر سکیں؟ جن تک وہ پیغام پہنچایا جا رہا ہے وہ عقل اس وقت استعمال کر سکیں گے جب وہ بات ان کی زبان میں ہو. آپ ہی کی بات کو بالا کر دوں, میں آپ کی خدمت میں عرض کروں. دیکھیں قرآن کریم کی ایک آیت ہے سورہ فرقان کے آخری وہ رکوع میں آتی ہے کہ قرآن نے کہا کہ والذین لا يدعون مع اللہ الہا آخر ولا يقتلون النفس التي حرم اللہ الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما یضاعف له العذاب یوم القیامت. اب قرآن کریم نے اس جگہ پر بیان کیا ایک لفظ اثاما, جہاں پر میں نے آیت کو بھی ختم کیا ہے. اب اثاما کا معنی ہمارے ہاں اس زمانے میں جو لیا گیا تھا وہ اس وقت کے کانٹیکسٹ میں بالکل قابل فہم تھا کہ ایک وبال ہے, ایک عذاب ہے, ایک مصیبت ہے جس میں جو شخص بھی زنا کرے گا وہ اس میں مبتلا ہو جائے گا. لیکن اگر آپ عربی لغت اٹھا کر دیکھیں گے تو آپ کو اسامہ کا معنی جو وہاں ملے گا وہ یہ ملے گا کہ وہ چیز جو آدمی کے اندر اضمحلال پیدا کر دے, پژمردگی مطلب پیدا کر دے, سست روی کا شکار کر دے, یہاں تک کہ آدمی کسی کام کے قابل نہ رہ جائے اور فنا کے گھاٹ اتر جائے. یہ معنی اسم کا ہے لفظ الف سین میم, اسی سے اسامہ بنا ہے مصدری حالت میں اسامہ اسم سے. اب جب آپ اس کا لغوی معنی لیں گے تو پتہ یہ چلے گا قرآن بتانا یہ چاہتا ہے کہ اگر کوئی شخص زنا کرتا ہے تو اس زنا کرنے کے نتیجے میں بالآخر وہ اسامہ کا شکار ہو جاتا ہے, پژمردگی اور اضمحلال. اچھا یہی معنی آپ کو HIV کا ملے گا جدید ڈکشنری کے اندر. تو دیکھیں وہ معنی جو قرآن اس زمانے میں بیان کر رہا تھا, میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ اس کو ایک مثال سے یوں آپ اگر سمجھا سکوں کہ اگر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اگر تشریف لاتے ہیں یا اور کوئی پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام آتے ہیں اور اپنی ہی قوم میں اپنے لوگوں میں جاتے ہیں, عرب دنیا میں جاتے ہیں اور بات کرتے ہیں, تو آج وہ اجنبی ہوں گے, ان کی زبان سمجھنے والا کوئی. لیکن کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آج تشریف لے آئیں اور وہ زبان جو بولتے تھے اور وہ زبان اگر وہ مطلب عربوں میں اگر وہ بات کریں, کیا وہ بات ٹرانسلیٹ نہیں ہو جائے گی اسی وقت؟ دیکھیے 1400 سال اور 3000 دیکھیں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ وہ زبان جس فارمیٹ پر بنی ہے وہ فارمیٹ چونکہ ڈرائیو کیا گیا ہے فرام ہولی قرآن, بیسک اسٹرکچر عربی زبان کا قرآن مجید سے نکالا میرے خیال دونوں پہلو آگے. ہم اس پہلو کو جو کانٹیکسٹ کا پہلو ہے ذرا احمد جاوید صاحب سے بھی ہم جانیں کہ ڈاکٹر مہدی حسن صاحب نے جو توجہ دلائی کہ کانٹیکسٹ تھا براق اگر بتایا گیا تو اس انسان کے فہم کو پیش نظر رکھ کر جنت کا تصور اس کے فہم کو پیش نظر رکھ کر دیا گیا. دیکھیں فہم کو پیش نظر رکھنا تو بیان کی پہلی ضرورت ہے, غالباً اظہار سے بھی پہلی مخاطب کے فہم کو پیش نظر رکھنا, وہ تو ہر لفظ میں پایا جائے گا. دوسرے یہ کہ قرآن کے وہ جو نان امپیریکل کانٹینٹ ہے نا, اس کو قرآن کہتا ہے کہ متشابہات ہیں. متشابہ کا مطلب ہے حاضر علم کی روشنی میں کسی غیر معلوم کا ایسا بیان کہ میں اس کا کوئی تصور قائم کرنے کے قابل ہو جاؤں. تو متشابہات میں عرب مائنڈ سیٹ اور ان کی روایات کو ظاہر ہے کہ اولین درجے پہ ترجیح دی گئی ہے. لیکن اس میں ایک جو میرے خیال میں لحاظ رکھنے والی بات یہ ہے کہ ایٹماسفیئر آف میننگ بدل سکتا ہے, کیریکٹرز آف میننگ نہیں بدل سکتے. تو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ براق بطور ایک کیریکٹر آف میننگ کے کوئی علامت ہے, مطلب میں یہاں تک شاید نہ پہنچ سکوں, لیکن یہ ضرور ہے کہ متشابہ کا مطلب ہے کہ گیون مائنڈ سیٹ کے لیے ایک نامانوس بات کو مانوس بنانا. سمبولک ایکسپریشن. اب جو ایک بات بار بار سامنے آ رہی ہے اسی پہ تھوڑی سی توجہ دینے کی ضرورت ہے. ابھی ڈاکٹر صاحب نے بھی یہی کوشش کی کہ ڈاکٹر مہدی حسن کے تشریح کے لفظ سے جواز پیدا کرنا ایک عقیدے کا. غور کریں کہ عقیدے کا جو یہ پہلو ہے یہ بڑا غالب اور طاقتور پہلو ہے کہ ہر تشریح اس کو ثابت کرنے کے لیے آتی ہے. عقیدہ ایک ایسا مائنڈ سیٹ ہے جہاں فیصلے پہلے ہوتے ہیں
اور تحقیق بعد میں. ٹھیک ہے, یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے. اس میں ڈاکٹر صاحب یہ مسئلہ ہے, یہ مسئلہ بنیادی طور پہ موجود ہے, لیکن چونکہ آج ہمارے لیے بڑا ممکن شاید نہ ہو کہ ہم ایک پروگرام میں سارے مسائل کو حل کر سکیں. ہم نے کوشش کی یہ جاننے کی اپنے 2 پروگراموں میں کہ جو تصورات علم انسان نے اختیار کیے چیزوں کی حقیقت تک پہنچنے کے بعد, علم کے بارے میں, اس کے ماخذ کے بارے میں, اس کے مقاصد کے بارے میں, اس کے نتائج کے بارے میں جو خیالات انسان کے ہاں پروان چڑھے, اس میں مذہبی پیراڈائم کس طرح کے نتائج دیتا ہے اور غیر مذہبی پیراڈائم کس طرح کے نتائج دیتا ہے.